मैदान क़यामत बर्पा होगा, पुलसरात लगी होगी, अंबिया गुजर रहे होंगे, रसूल गुजरेंगे, पैगंबर गुजरेंगे, कुतुब गुजरेंगे, अब्दाल गुजरेंगे, गौस गुजरेंगे, औलिया किराम गुजरेंगे, सहाबा किराम गुजरेंगे, सारी दुनिया गुजर रही होगी। आएगी काली कमली वाले की लफ्ज़े जिगर की बारी, फरिश्ता ऐलान करेगा, या माशरल अंबिया। दोस्तों, आपका इस्तकबाल है हमारे चैनल MS हनीफ रिएक्शन पर। दोस्तों, आज हम एक ऐसे बयान को सुनने जा रहे हैं जो सिर्फ सुना नहीं जाता बल्कि महसूस किया जाता है। ये अल्फाज इंसान को अपने गिरेबान में झांकने पर मजबूर कर देते हैं। कभी कभी एक नसीहत पूरी ज़िंदगी का रुख बदल देती है। आइए देखते हैं इस पैगाम में हमारे लिए क्या सबक और क्या तंबीह मौजूद है। आखिर तक ज़रूर सुनिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। रमज़ानुल मुबारक की इबादत से फारिग हो गए जिन्होंने इकराम किया, एहतराम किया, तमाम इबादत को मुकम्मल तरीके से निभाया। परवरदिगार आलम आखिरी दिन में फरिश्तों को जमा फरमाते हैं और पूछते हैं, ओ मलाइका, ओ जिब्रील, ए मीकाईल, ओ इसराफील, ये लोग अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द पढ़ते हुए कहाँ चले? ये नए कपड़े पहनकर कहाँ चले? ये खुशबू लगा कर कहाँ चले? ये गुस्ल करके कहाँ चले? ये खुशियां मनाते हुए कहाँ चले? फरिश्ते अर्ज़ करते, इलाहुल आलमीन ईद की नमाज पढ़ने चले हैं। रमजानुल मुबारक में जो इबादत की तौफीक बख्शी, तेरा शुक्र अदा करने चले हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज फिर आपके लिए लेकर एक कारी हनीफ साहब का बयान सुनेंगे तो जरूर इंशाअल्लाह नफा होगा। चलते हैं बयान की तरफ। आलम मलाइका से पूछते हैं, ओ फरिश्तों, इन्होंने जो रोजे रखे, इन्होंने जो इबादत की, इनके दिल में जो मेरा खौफ समा गया, इनके दिल में जो मेरा डर बस गया, इन्होंने तकवा परहेजगारी इख्तियार की, ए फरिश्तों, क्या इन लोगों ने मुझे देख रखा है? और मलाइका, क्या इन लोगों ने मुझे देख लिया? फरिश्ते अर्ज़ करते हैं, इलाहुल आलमीन देखा तो नहीं। फरिश्तों से पूछते हैं, परवरदिगार आलम, फिर इनको कैसे पता चला, इनको कैसे इल्म हुआ? फरिश्ते अर्ज़ करते हैं, इलाहुल आलमीन इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इरशादात से पता चला, नबी की जुबान से पता चला, नबी के फरमान से पता चला, शहंशाह कायनात के ऐलान से पता चला, तेरे कुरान करीम से पता चला, नबी के फरमान से पता चला। अल्लाह मियां पूछते हैं, और फरिश्तों, क्या इन लोगों ने मेरे महबूब को देखा है? और मलाइका की जमाती और नूरी जमाती, क्या इन लोगों ने काली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है? फरिश्ते अर्ज़ करते हैं, इलाहुल आलमीन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं देखा। अल्लाह मियां पूछते हैं, और फरिश्तों, फिर इनको कैसे पता चला? न मुझे देखा, न काली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, न जिब्रील को देखा, न जन्नत को देखा, न दोज़ख को देखा, न क़यामत देखी, न जब तक जिंदा है न कब्र देखी, न मौत का जायका चखा, न अब तक इनको पता चला। ये जो सारे रमजान रो रो कर दुआएं मांगते रहे, ये जो झोली फैलाए बैठे रहे, इन्होंने जो दामन फैलाए, इन्होंने जो दुआएं मांगी, इन्होंने जो इबादत की, उसकी क्या वजह है? फरिश्ते अर्ज़ करते, इलाहुल आलमीन तेरा कलाम पढ़ा, नबी का फरमान सुना, और इन्होंने इतना बड़ा यकीन कर लिया, गोया कि इन्होंने आपको भी, काली कमली वाले को भी, जन्नत और दोज़ख को भी देख रखा है। इन्होंने इतना यकीन कर लिया, गोया कि जन्नत को देखा हुआ है, ये दोज़ख से इतने डर गए, गोया कि इन्होंने देख रखा है। अल्लाह मियां का हदीस में आता है, अर्श अजीम हिलने लग जाएगा, अर्श के करीब खड़ा हुआ नूरी सतून हिलने लगेगा। अल्लाह मियां पूछते हैं, और अर्श अजीम तुझे क्या हुआ? आवाज आती है, ओ परवरदिगार आलम, जिन्होंने न जन्नत देखी, न दोज़ख देखा, न कब्र देखी, न मौत देखी, न खुदा को देखा, न पैगंबर को देखा, और फिर भी यकीन किया, गर्मी के रोजे रखे, इलाहुल आलमीन आज तो इनको बहुत कुछ मिलना चाहिए। आवाज आती है, ओ फरिश्तों गवाह हो जाओ, आज मैंने इन तमाम लोगों को माफ कर दिया।
الہ العالمین ہماری کیا ڈیوٹی ہے، اب ملائکہ کی کیا ڈیوٹی ہے، فرشتوں کا کیا انتظام ہے۔ آواز آتی ہے او میرے نوری فرشتوں، جاؤ دنیا میں چلے جاؤ، امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لوگ نماز عید کے لیے نکل رہے ہیں، سڑکوں پہ کھڑے ہو جاؤ، گلیوں پہ کھڑے ہو جاؤ، راستوں میں کھڑے ہو جاؤ، جنہوں نے عبادات مکمل کی ہے اور اب شکرانے کے لیے چلے ہیں، اور فرشتوں جاؤ ان سے مصافحہ کرو، ان کی دعاؤں پہ آمین کہو اور ان کے لیے خیر کی دعا خود بھی مانگو۔ محمد مدنی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ پاک میں عید کی نماز کے لیے تشریف لے جانے لگے۔ راستے میں کچھ بچے کھیل رہے ہیں، خوشیاں منا رہی ہیں، اچھل رہی ہیں، دوڑ لگا رہی ہیں، عید کی خوشی منا رہی ہیں۔ ایک بچہ دیوار سے لگا ہوا چپ چاپ کھڑا ہے۔ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دریائے کرم جوش میں آیا، فرمایا او بچے تو کیوں نہیں کھیلتا، تو نہایا بھی نہیں، تو نے کپڑے بھی نہیں پہنے، کیا بات ہے؟ وہ رونے لگا، کالی کملی والے میرے ماں باپ فوت ہو گئے۔ ان تمام بچوں کی عید ہے، میری کائے کی عید ہے، مجھے پوچھنے والا کوئی نہیں، میرے سر پہ ہاتھ پھیرنے والا کوئی نہیں، مجھے سینے سے لگانے والا کوئی نہیں۔ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بچے کی انگلی پکڑی اور واپس گھر تشریف لائے اور فرمایا او عائشہ میں تیرے لیے جنت لے کے آیا ہوں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگی کیسی جنت لائے ہو؟ فرمایا یتیم کو لایا ہوں، اس کے سر پہ ہاتھ پھیر دے، جتنے بال تیرے ہاتھ کے نیچے آ جائیں گے ایک ایک بال کے بدلے ایک ایک نیکی مل جائے گی۔ دھلایا، نہلایا، کپڑے پہنائے۔ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا او یتیم آج کے بعد تو یتیم نہیں ہے، میں تیرا ابا ہوں، میں تیرا وارث ہوں۔ فرمایا جس کا کوئی وارث نہیں اس کا وارث میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ پاک فرماتے ہیں جب آدمی کے دنیا میں سب سہارے ٹوٹ جاتے ہیں اس کا سہارا میں بن جاتا ہوں، بے کس اور بے بس آدمی کا سہارا میں بن جاتا ہوں، دنیا کے سارے سہارے ختم ہو جاتے ہیں، میرا سہارا ختم نہیں ہوتا۔ حضور تشریف لائے اور وہ بچہ ساتھ تھا، وہ دوسرے بچوں کو آ کے کہنے لگا آؤ اب میری بھی عید دیکھو۔ یوں لکھا علماء کرام نے وہ بچے اچھلنے والے، وہ خوشیاں منانے والے، وہ اچھلنے والے، سارے بچے رونے لگے، اے کاش ہمارے ماں باپ نہ ہوتے، آج ہمارے باپ حضور بن جاتے، ہم بھی لاوارث ہوتے تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے وارث بن جاتے۔ تو مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غریب پروری فرمایا کرتے تھے، غریب ترسی فرمایا کرتے تھے، مدینے کے محلے میں چکر لگایا کرتے تھے، کس کے پاس کپڑا نہیں ہے، کس کے پاس روٹی نہیں ہے، کس کے پاس کھانے پینے کو نہیں ہے، ارشاد فرمایا جب تک ایک ایک امتی پیٹ بھر کے نہ کھا لیتا محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کھانا نہیں کھایا۔ آج نہ حضور کی سنت پہ عمل ہے نہ ہمارا قرآن کریم پہ عمل ہے۔ اللہ پاک نے فرما دیا تو میرا بندہ ہے میں تیرا مالک ہوں، صرف تیری زبان کا مالک نہیں رگ رگ کا میں مالک ہوں، خون کے قطرے قطرے کا میں خالق ہوں، رگ و ریشوں کا میں خالق ہوں، پاؤں کے ناخون سے لے کر سر کے بالوں تک او میرے بندے اکڑنا گھمنڈ نہ کر تو میرا بنایا ہوا ہے۔ اگر میں نے تھوڑی سی نظر کرم پھیر لی تو مارا جائے گا، میں نے رحمت کی نظر اگر ہٹا لی تیرا کوئی پرسان حال نہیں بنے گا۔
आवाज आई मेरे बंदे, हर दुख में, हर दर्द में, हर मुश्किल में, हर परेशानी में, हर मुसीबत में, हर तकलीफ में मुझे बुलाया कर। और मेरे बंदे मैं सोने वाला नहीं जो तू दरवाजे पे खड़ा होकर इंतजार करे। अफसर के पास जाओगे, चपरासी की मिन्नत करोगे, डॉक्टर के पास जाओगे, अर्दली की मिन्नत करोगे, बड़ों के पास जाओगे, इत्तला मिलेगी लाहौर चले गए, कभी खबर मिलेगी कराची चले गए, कभी पता लगेगा साहब बहादुर सोया हुआ है, जागना नहीं चाहता, कभी इल्म होगा खाना खा रहा है, कभी किसी जगह मायूसी, कभी किसी जगह नाउमीदी। आवाज आई ओ मेरे बंदे मेरे पास आ, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम। मेरे दरवाजे पे आ, मैं लाहौर कराची का सफर करने वाला नहीं, मैं नींद करने वाला नहीं, मैं रोटी खाने वाला नहीं, मैं थकने वाला नहीं। साहब बहादुर अभी थक के सोया है, उठाना बड़ा मुश्किल है। ला ताखुदुहु सिनतुन वला नऊम। मेरे दरवाजे पे आ, रात को आ, दिन को आ, सुबह को आ, शाम को आ, सर्दी में आ, गर्मी में आ, बारिश में आ, तूफान में आ, जिस वक्त तेरा जी चाहे उस वक्त आ। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। जमीन आसमान में बादशाहत मेरी, वहुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। एक एक जर्रे पे, एक एक कतरे पे, एक एक पत्ते पे मेरी कुदरत काम करती है। फरमाया जिस वक्त तेरा जी चाहे मुझे बुला, मैं हर वक्त तेरे नजदीक हूं। साहबा किराम ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप आप पे कुर्बान हो जाए, रब्बुना करीब फनुनाजी। क्या हमारा रब हमसे नजदीक है, हम उससे सरगोशियां करें, आहिस्ता आहिस्ता बुलाएं। अम बईद या दूर है, फनुनादी हम जोर से आवाजें देकर बुलाएं। आवाज आई ओ मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन लोगों को मेरे बारे में बतलाओ। वन्नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। मैं तो तुम्हारी स्याह रग से भी ज्यादा करीब हूं। तो मुझे पुकार के देख, मुझे बुला के देख, मैं तुझे किस तरह संभालता। सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में पुकारा, अय्यूब अलैहिस्सलाम की जख्मी जुबान ने जंगल में पुकारा, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कुएं में बैठ के पुकारा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने चिखा में पुकारा, इस्माइल अलैहिस्सलाम ने छुरी के नीचे पुकारा, नूह अलैहिस्सलाम ने इतने पत्थरों के नीचे दबकर पुकारा। इब्राहिम पे सर रखकर उसी को पुकारा। बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने सजदे में आंसू बहाकर उसी मालिक के कायनात को पुकारा। ख्वाजा खुदा बख्श मरहूम सरकार ने अल्लाह अल्लाह की जप लगाकर, अल्लाह अल्लाह की ज़रबे लगाकर उसी को पुकारा। सैयदना हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नेज़े की नोक पे तलवारों की छांव में उसी को पुकारा। सैयदा ज़ैनब ने अपनी मुश्किलात में, चारों तरफ लाशों की ढेर है, सारा खानदान ज़िबा हो गया, खैमे के कोने में सर सजदे में रखकर उसी को पुकारा। इमाम
इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अमीर हमजा के 11 टुकड़े सामने रखकर उसी को पुकारा। कौन है किसी की सुनने वाला उस परवरदिगार के सिवा? उसी की तौफीक से नेकी बनती है, उसी की तौफीक से एक एक सजदा आदमी कर सकता है। वरना तुम्हें मालूम है लखापति करोड़ापति खाने वाले पीने वाले लोग रमजान में मस्जिद में आने की तौफीक ना हुई, आ ही ना सके अल्लाह के दरबार में। और ये तो अपने अपने मुकद्दर की बाजी है। बात याद आई, पहले भी कई मरतबा सुनाई होगी, फिर सुना दूं, आप कौन से याद रखते हैं। हजरत शेख सादी सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह, बुजुर्गों में से गुजरे हैं। सारी बात मुकद्दर की है, सारी बात अल्लाह की देन की है। हजरत सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं एक बहुत बड़ा अमीर आदमी, बड़ा कारोबार, बड़ा धंधा, बड़ा रईस है, बड़ा कारोबारी है, बड़ी खूबसूरत बीवी है। मियां बीवी आराम से ऐशो इशरत की जिंदगी बसर करते हैं। शाम का वक्त है, रात का वक्त है, ठंडी हवा चल रही है, बारिश बरस रही है, बर्फबारी हो रही है, मियां बीवी आराम से बैठे खाना खा रहे हैं, दिल लगी भी हो रही है। किसी ने दरवाजे पे दस्तक दी, किसी ने कुंडी खटखटाई। अल्लाह नाम पे 2 रोटियों का सवाल करता हूं। सेठ को गुस्सा लगा, कारोबारी आदमी को जलाल आ गया, अमीर आदमी का खून खौल गया। ये कौन है जो रात को परेशान करने आया है? ये वक्त भीख मांगने का कोई? गुस्से में आकर बाहर निकला, दरवाजा खुला। फकीर ने समझा रोटी मिलेगी। सेठ ने आगे बढ़कर फकीर के मुंह पे तमाचे मारे, थप्पड़ मारे, लाते मारी। सारा दिन परेशान करता है, सारे दिन परेशान करते हैं फकीर लोग। रात को भी चैन नहीं लेने देते, रात को भी सुकून से खाने पीने नहीं देते। तुझे किसने कहा मेरा दरवाजा क्यों खटखटाया? फकीर रोने लगा और उसने पहले इसके दरवाजे पे सदा की थी, फिर उस बड़े दरवाजे पे सदा कर दी। और परवरदिगारे आलम मैं फकीर खुद नहीं बना, ये अमीर खुद नहीं बना। मैंने मांगी रोटी, मिले तमाचे, मिली लाते, तेरी मर्जी। वल्लाहुल गनिय्यु व अंतुमुल फुक़रा। सारा जान तेरे दरवाजे का मोहताज है, सारा जान तेरे दरवाजे का गदागर है। तू शहंशाह है, सारा जान तेरे दरवाजे पे भीख मांगने वाला है। वो तो गरीबों की भी सुनता है, वो तो अमीरों की भी सुनता है, वो तो काफिर की भी सुनता है, वो तो मुशरिक की भी सुनता है, वो तो ईसाई यहूदी पे अगर कोई जुल्म करे वो तो उसकी भी सुनता है। परवरदिगारे आलम ने सुन ली। और कभी कभी ऐसा होता है, यूं लिखा उलमा ने कि एक दुर्वेश बैठा हुआ था, एक मर्द औरत का जोड़ा वहां से गुजरा तो पानी था, उसकी लकड़ी पानी में जो लगी तो छींटे उड़े, औरत की सलवार पे पड़े। औरत ने मुंह बनाया, उसका यार जो उसके साथ था उसे जला लाया, उसको गुस्सा आया, उसने जूता निकाल कर फकीर के सर पे जूते मारे, जूते मारे फकीर के सर पे। वो कुछ ना बोला, वो बेकस था, वो बेबस था। क्या बोलता? वतन नहीं, इलाका नहीं, कुनबा नहीं, कबीला नहीं, बरादरी नहीं, मालो दौलत नहीं, बोल के क्या करूंगा? उसने तो दिल से खुदा को कह दिया, और मेरे मालिक तू देख रहा है मैं पिस रहा हूं। जोड़ा आगे निकला, जवान की पसलियों में दर्द उठा, सड़क पे लेटने लगा। औरत आके कहने लगी अल्लाह वाले को आपने कुछ किया है? फकीर कहने लगा नहीं मैंने कुछ नहीं किया। अगर कर सकता तो मैं उस वक्त यहां से जाने क्यों देता, मैं तो गरीब आदमी हूं। उसने कहा नहीं कुछ ना कुछ किया है। वो कहने लगा मैंने नहीं किया, असल बात कुछ और है। सलवार पे तेरी पे छींटे
पड़े थे, तेरे यार को गुस्सा आया, उसने मुझे मारा, और तुझे मालूम नहीं मेरे सर पे जूते पड़े, मेरे यार को गुस्सा आया। तू मुझे बेयारा समझती थी, तेरा मतलब ये था मैं बेयारो मददगार हूँ, और तेरा यार तेरी बगल में था, मेरा यार मेरे दिल में रहता है। उसने कुछ किया होगा। जिस सेठ ने तमाचे मारे, जिसने गरीब परवरी करने के बजाय अकड़ की, गुरूर किया, माल के नशे में चूर चूर था, अकड़ दिखाई, अल्लाह पाक ने पकड़ दिया। वो देने पे आए तो देर नहीं, उजाड़ने पे आए तो कोई देर नहीं। हमने यहां तक देखा कि बादशाहों को उठाकर फांसी के तख्ते पे लटका दिया। और अभी कल की बात है, परसों की, कराची से आवामी एक्सप्रेस लथपथ होके चली, खचाखच भरी हुई है। कुवैत से लोग आए, दुबई से आए, मुत्तहिदा अरब अमारात से आए, दूसरे मुल्कों से चले, कपड़ा साथ है, पैसा टका साथ है, नन्हे मुन्ने बच्चों के खिलौने साथ है। कराची से लोग चले, हैदराबाद से लोग चले, प्रोग्राम है, छोटा बच्चा खुश होगा, बड़े को ये दूंगा, बहन को ये दूंगा, भाई को ये दूंगा, अब्बा की ये खिदमत करूंगा, अम्मा की ये खिदमत करूंगा, मैं जाकर यूं खुशियां मनाऊंगा। आवाज आई, मुझे अपनी किबरियाई की कसम, तुम्हारे सारे के सारे काम दरमियान में रह जाएंगे। डरते नहीं तुम उसकी बेनियाजी से। रात के 12:15 बजे हैं, किसी के वहमो गुमान में नहीं, किसी के ख्वाबो ख्याल में नहीं, कोई बैठा बैठा सो रहा है, कोई खड़ा खड़ा सो रहा है, कोई स्टेशन का इंतजार कर रहा है, एकदम गाड़ी पलटी, खुदा जाने कितने आदमियों का कीमा बने। इंसान ना मालूम क्या क्या मंसूबे बनाता है, इंसान ना मालूम क्या क्या तजवीजें बनाता है, इंसान ना मालूम क्या क्या प्रोग्राम बनाता है। अल्लाह की कुदरत हंसती है, मेरे बंदे प्रोग्राम बनाना तेरा काम है, पूरा कराना मेरा काम है। अल्लाह पाक की देन है, वो जिसको जो चाहे दे और जिससे जो चाहे ले ले। वो बादशाह बनाए किसी को कोई देर नहीं, और बादशाह को फकीर बनाए कोई देर नहीं। कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्का मन तशाअ व तंजिउल मुल्क मिम्मन तशाअ व तुइज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। फरमाया जिसे चाहूं इज्जत अता कर दूं, जिसको चाहूं जलील कर दूं। जिम्मेदारों, दुकानदारों, पैसे टके वालों, गरीब की बेटी को ना धक्का करो, खुदा जाने तेरी बेटी का क्या हाल होगा। गरीब की बीवी को ना ताड़ो, गरीब की बहन को ना ताड़ो, खुदा की कसम अगर वो जलाल में आ गया तेरा बेड़ा गर्क कर देगा। अजीजो अकरबा की आबरू से मत खेलो, अपने पराये की पहचान करो। आज मुसलमान हैं, अपनों से इज्जत नहीं बचती। अरे मुसलमान तो वो थे, तू और मैं काय के मुसलमान हैं। आओ तारीख उठाओ, हदीस उठाओ, किताबें उठाओ, मोहम्मद मुस्तफा सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवाने परवाने, हुजूर के साथ भूखे रहने वाले, हुजूर के साथ प्यासे मरने वाले, हुजूर के साथ होकर नंगे रहने वाले, और एक एक कपड़े में सहाबा के 11 पेमन हुआ करते। मगर हुजूर का कहना ऐसा मानना कि यहूदी ईसाई अपनी जवान बेटियों को सहाबा किराम के घरों में छोड़कर साल साल के लिए, 2-2 साल के लिए, 3-3 साल के लिए तिजारत पे चले जाते थे। खुदा की कसम मोहम्मद के किसी गुलाम ने और ईसाई की बेटी की तरफ कभी नजर नहीं उठाई। काली कमली वाले के दीवानों ने कभी यहूदी की बहन की तरफ नजर उठा के नहीं देखी। तू तो उस नबी का गुलाम है जिस नबी के दरबार में एक काफिर
کافر عورت میدان جنگ سے پکڑ کر لائی گئی. کافر لڑکی جو صحابہ کو مارنے آئی تھی, جو مقابلہ کرنے آئی تھی, پکڑ کے لایا گیا, دربار رسالت میں بٹھایا گیا. فرمایا او بلال, یہ میری رحمت والی چادر لے کر لڑکی کے اوپر ڈال کے پردہ کرا دے. عرض کیا یا رسول اللہ, یہ تو کسی کافر کی بیٹی ہے, یہ تو کسی غیر مسلم کی بیٹی ہے, یہ تو میدان جہاد سے گرفتار ہو کر کے آئی ہے. فرمایا او میرے صحابہ, اپنے ابا کے دروازے پہ بھی ننگی بیٹھے اور میں محمد الرسول اللہ کے دروازے پہ بھی ننگی بیٹھے, دونوں دروازوں میں فرق کیا ہوا؟ میری چادر ڈال کر پردہ کرا دے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, بتا تو کیا چاہتی ہے؟ کہنے لگی, باعزت مجھے میرے گھر پہنچا دو. دو جوان صحابی ساتھ کر دیے. آؤ آقا کے غلاموں کا حال دیکھو. ایک میری تیری غلامی ہے. رمضان میں تو کچھ نماز بھی پڑھ لی, کئی لوگ ہیں جو انشاءاللہ آج ہی پلہ جھاڑ دیں گے. نماز ختم, دین ختم, تلاوت ختم, دیکھی جائے گی. جو اگلے سال آیا تو پھر دیکھی جائے گی. بے نماز ہو کے مرنا, بے نماز ہو کر کے مرنا. میں اپنی بات نہیں تمہیں سناتا. آؤ امام الاولیاء پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا فتویٰ تمہیں سناتا. شاید میری تمہاری پھر ملاقات نہ ہو سکے, نہ معلوم تم میں سے کس کی موت آ جائے یا میری آ جائے. اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے. کنیت الطالب کتاب ہے, اس اللہ والے نے اپنی قلم سے لکھی اور اتنا اثر تھا اس اللہ والے کی زبان میں. جب لوگ وعظ سننے بغداد آیا کرتے تھے تو ایک دوسرے سے پوچھا کرتے تھے, ہم تو پوچھتے ہیں نا بھی جلسے میں آدمی کتنے تھے, نعرے کتنے لگے تھے, ٹیوب کیسی تھی, مرچیں کتنی لگی ہوئی تھی. اور شیخ عبد القادر جیلانی کے زمانے میں لوگ یہ پوچھا کرتے تھے کہ شیخ عبد القادر جیلانی کے وعظ میں سے لوگوں کے جگر پھٹ کر جنازے کتنے اٹھے. لوگوں کے جنازے اٹھا کرتے تھے, ایک ایک مجلس میں سے 15 جنازے اٹھتے تھے. اتنے درد سے خدا کا کلام پڑھتا تھا کہ لوگوں کے جگر پھٹ جایا کرتے تھے. لکھا ہے, فرمایا جو آدمی جان بوجھ کر عورت ہو مرد ہو نماز قضا کرتا ہے, فرمایا فنکاحها باطل باطل باطل, نکاح اس کا باطل ہے, نکاح نہیں رہتا. اولادها حرام, اولاد حرام کی پیدا ہوگی. پیران پیر کا فتویٰ ہے, شیخ عبد القادر جیلانی کا فتویٰ ہے, بقول تمہارے یاری والے پیر کا فتویٰ ہے. تم تو کسی کو بھی نہیں مانتے, نہ خدا کو مانو, نہ پیغمبر کو مانو, نہ پیر کو مانو, اپنے آپے کو مانتے. جاؤ کتاب چیک کرو, صفحہ 59 سے لے کر 63 تک کی عبارت پڑھو جو اللہ والے نے اپنے قلم سے لکھی. فرمایا بے نماز مرد عورت جب مر جائے لا یغسل لہو, اسے غسل دینے کی کوئی ضرورت نہیں. ولا یکفن لہو, اسے کفن پہنانے کی کوئی حاجت اور ضرورت نہیں. ولا یدفن لہو فی مقابر المسلمین, اس بے نماز کو مسلمانوں کے گورستان میں, مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کرو, کہیں اس کی وجہ سے دوسرے مردوں پہ خدا کا قہر نہ آ پڑے. اللہ والے کا فتویٰ ہے. ہم نے کیا کرنا ہے؟ ساری چیزیں چھوڑ چھاڑ کر اپنی مرضی پہ ہم لوگوں نے چلنا ہے. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے ایک ایک چیز کو نوٹ کیا, ایک ایک عمل کو پکڑا. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 2 جوان صحابی ساتھ کر دیے کافر لڑکی کو پہنچانے کے لیے. جنگل کا راستہ ہے, رات اندھیری آئی ہے, سفر لمبا ہے, بڑی خوبصورت لڑکی ہے, شاہی خاندان کی لڑکی ہے, لڑکی بھی جوان ہے اور مدنی کریم کے غلام بھی جوان ہے. گھر پہنچی
सगा भाई पूछने लगा, बता नबी के गुलामों ने, नबी की फौज ने तेरी साथ क्या सलूक किया? कहने लगी, उस मालिक की कसम जिसके कब्जे में ये सारा जहान है, जो काली कमली वाले के गुलामों ने मेरी इज्जत की हिफाजत की है, वो तू मेरा मां जाया सगा भाई भी नहीं कर सकता। तू मेरा भाई है, तू मेरी इज्जत की इतनी हिफाजत नहीं कर सकता जितनी इन्होंने की है। ये दो जवान मेरे साथ आए हैं, मुझे यूं मालूम होता था मेरी साथ आंखों से अंधे चल रहे हैं, इस तरह से मुझे ये साथ लेके आए। उस जमाने में लोगों इंसाफ था, जिद नहीं थी। आज तो सारा कुरान सुनो, सारा नबी का फरमान सुनो, अच्छे अच्छे मसले सुनो, और अगर बाद में कोई ये कह दे कारी हनीफ मसले तो बहुत खरे बयान करता, पर ऐब एक हो गया, देवबंदी है, सारे मसले खत्म, सारा कुरान खत्म। वो खुदा के कहर से डर जा, क्या है ये देवबंदी बरेलवी? तू कुरान वाला बन, तू नबी वाला बन। नबी के जानिसारों ने किस तरह से कुर्बानी की अमल किया। मैं तो एक बात कहूंगा, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आंखें खराब हो गई। डॉक्टर कहने लगे आंखें बना देंगे मगर 3 दिन तक सजदा करने की इजाजत नहीं। पता आंख कितनी बड़ी चीज है और आंख के बगैर कितनी बड़ी मोहताजी है, तुम्हें क्या मालूम? ये तो उसको पता चलता है जिससे कोई नियामत छीन गई। नियामत के होते हुए कोई कदर नहीं। जब तक बीवी घर में जिंदा रहती है ना, हर वक्त यूं घूर घूर कर देखता है, हर वक्त। जब मर जाती है फिर कब्र में सर मार मार के मरता है। एक एक नियामत का इसी तरह से हिसाब। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाने लगे, मुझे ठोकरे खा के मरना मंजूर है, मुझे टकरे खा के मरना मंजूर है, मुझे ये धक्के दौड़े मंजूर है, मुझे ये परेशानी मंजूर है, पर मैं ये बात मानने के लिए तैयार नहीं कि एक वक्त भी मैं अपने परवरदिगार की चौखट पे सर न झुकाऊं। मुझे ये बात एक वक्त के लिए भी मंजूर नहीं। सारी उम्र इब्ने अब्बास ने आंखों की मोहताजी में काट दी मगर आंख न बनवाई, इसलिए कि मैं तो सजदा छोड़ नहीं सकता। कैसे थे ये लोग जिन्होंने सारी उम्र मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी की है और अल्लाह पाक ने इन्हें नवाजा भी है। अगर हम मानते नहीं तो हमारे पल्ले क्या पड़ रहा है? तो मैं अर्ज कर रहा था शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की हिकायत। सेठ ने तमाचे मारे, फकीर को लाते मारी, अल्लाह मियाँ ने पकड़ लिया। आज वो गोदाम गया, कल को वो दुकान गई, परसों को वो कारोबार गया। नतीजा ये कि बिल्कुल मोहताज और मुफलिस गरीब हो गया। बीवी कहने लगी ये रिश्ते नाते तमाम के तमाम ताल्लुकात उसी वक्त तक हैं जब तक के पल्ले पैसा टका। चलती का नाम गाड़ी है, रुक गई तो गाड़ी नहीं। कौन किसी के काम आता है? आज तो हालत ये हुआ, भाई भाई के दुश्मन है, भाई बहन का दुश्मन है, औलाद माँ बाप की दुश्मन बनी हुई है, बीवी खामिन की दुश्मन बनी हुई। जब भी बरकतें उठ गई, जब भी रहमतों का जनाजा उठ गया, जब भी हमारे पल्ले सुकून नहीं रहा, इत्मीनान नहीं रहा, ऐसी बीमारियां पैदा हुई जिनका डॉक्टरों को भी कोई पता नहीं चलता। और ऐसे ऐसे जालिम अफसर हम पे मुसल्लत हुए, ऐसे ऐसे लोग हमारे सामने आए, दुनिया रोई, उनको कोई पता नहीं। असल में तो बात कोई भी नहीं आता है। रमजानुल मुबारक में सब्जी पता लोगों ने क्या भाव बेची है? दालों का भाव चढ़ाया, सब्जियों का भाव चढ़ाया और चीजों का भाव चढ़ाया। खुद गवर्नमेंट ने आटे और चीनी का भाव चढ़ाया। रमजान करीब आया, ईद के बाद चढ़ा लेते तो क्या हर्ज था? दूसरों को कहा कीमतें कम करो और खुद चढ़ा दिया। तो क्या परवरदिगार आलम नीयतों से वाकिफ नहीं? वो देख नहीं रहा? इस रमजान की कमाई को ले कहां जाओगे? कितने के बंगले बना लोगे? कितने कोठियां बना लोगे?
یہاں تو حالت صرف اس قدر بنی ہوئی ہے، کہتا ہے عمل پھر نہ برباد ہو جائے گی، پھر تیرے پلے پڑے گا کیا؟ آج وقت ہے، ابھی سانس آ جا رہے ہیں، ابھی تندرستی ہے، ابھی ہوش و حواس ٹھیک ہے، آج بھی توبہ کر لے ورنہ ان لوگوں کی طرح نہ مر جائے۔ ثم یقال ھذا الذی کنتم بہ تکذبون، یہ وہ جہنم ہے جس پر تمہیں کبھی یقین نہیں آیا کرتا تھا۔ اس دن رشتے ناطے، اس دن افسری کام نہیں آئے گی، اس دن بنگلہ کوٹھی، اس دن مربع باغ و بہار، اس دن دولت، اس دن اولاد، اس دن یاری دوستی، اس دن تعلق داری، اس دن چیئرمینی، اس دن گورنری، اس دن وزارت کام نہ آئے گی۔ اور کون سا دن ہے؟ فرمایا اذا السماء انشقت، آسمان پھٹ پڑے گا، سورج تمہارے پیروں پہ آ پڑے گا، ستارے ٹوٹ کر زمین پہ آ پڑیں گے، پہاڑ کپاس کی طرح ہوا میں اڑتے پھرنے لگیں گے۔ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنفُوشِ، کیا چیز کام آئے گی اس دن تیرے؟ کون کام آئے گا؟ اور اللہ کا قرآن ہے، سورت یاسین ہے، جب صفیں بنیں گی، جب علیحدہ علیحدہ جماعتیں بنیں گی، اب آد آئے گی وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اور مجرموں اور بدماشوں اور رشوت بٹورنے والوں اور حرام کھانے والوں اور زانیوں اور چوروں اور ڈاکوؤں اور دین میں مسئلے بنانے والوں، آؤ میرے نیک بندوں کے پاس، تمہیں کھڑا ہونے کی اجازت نہیں، الگ ہو جاؤ۔ لِيَمِيزَ اللَّهُ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ، میرے نیک بندوں کے قریب آج تم کھڑے نہیں ہو سکتے۔ جاؤ شرابیوں کی صفوں میں جاؤ، جوئے بازوں کی صفوں میں جاؤ، بدکاروں کی صفوں میں جا کے کھڑے ہو جاؤ، چوروں کی صفوں میں جاؤ، زانیوں کی صفوں میں جاؤ، قاتلوں کی صفوں میں جاؤ، ظالموں کی صفوں میں جاؤ۔ آج تمہیں میرے نیک بندوں کی جماعت کے قریب بھی کھڑا ہونے کی کوئی اجازت نہیں۔ ساری دنیا کے سامنے ساری زندگی کے عیب کھل جائیں گے، دفتر کھل جائیں گے۔ پوتا دیکھے گا دادا کا کیا حال ہے، پوتی دیکھے گی دادی جان کا کیا حال ہے، بیٹی دیکھے گی اماں کن لوگوں میں کھڑی ہے، بھائی دیکھے گا بہن کن لوگوں میں کھڑی ہے، باپ دیکھے گا میری دختر کن لوگوں میں ہے۔ یومئذ تحدث اخبارها بان ربک اوحی لها، زمین بھی بول بول کر بتلائے گی، الہی مجھ پہ حرام کھایا، مجھ پہ بیٹھ کر بدکاری کی، الہ العالمین مجھ پہ جوا کھیلا، الہی مجھ پہ شراب پی، الہی مجھ پہ ساری عمر بدماشی کرتا رہا۔ صرف زمین نہیں، وہی سورت یاسین ہے، اللہ کا قرآن ہے، یہ تیرے ہاتھ بولتے ہیں الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم، ہاتھ بولیں گے الہی ہم سے قرآن نہیں کھولا، بدکار عورتوں کو لگاتا رہا، الہی ہم سے وضو نہ کیا، ہم سے جوا کھیلا، ہم سے بدماشی کی، ہم سے فلاں عیب کیا، وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، پیر بول کر گواہی دیں گے الہی نماز کے لیے نہیں جاتا تھا، ہم سے چل کر فلم دیکھنے جاتا تھا۔ ہاتھ تیرے خلاف، پیر تیرے خلاف، زمین تیرے خلاف۔ آیونہم وتشہد آیونہم، آنکھیں تیرے خلاف، الہی تیری قدرت کا نظارہ ہم سے نہ دیکھا،
تیرا قرآن نہ دیکھا، تیرے نبی کا فرمان نہ دیکھا، ہم سے بدکار عورتوں کی شکلیں دیکھی، ہم سے طرح طرح کے تماشے دیکھے۔ عرض کر رہا تھا کہ سیٹ کا آج وہ گیا، کل کو وہ گیا، بالکل غریب نادار ہو گیا، مفلس ہو گیا۔ بیوی کہنے لگی میری جان چھوڑ، طلاق دے، تیرے پلے تو اب روٹی بھی نہیں۔ وہ جب کسی کو گھٹاتا تو یوں ہی ہوتا ہے، اشارے کی دیر ہے، اسی کو کہتا ہے ابتار، منہ پہ مٹی آ گئی۔ بڑے بڑے تاج اوڑھنے والوں کے منہ پہ مٹی آ گئی، بڑے بڑے گورنروں کے منہ پہ مٹی آ گئی، بڑے بڑے وزیروں کے منہ پہ مٹی آ گئی۔ روئے زمین کے مالک تھے، ملکوں کے مالک تھے، سونے چاندی کے ڈھیروں کے مالک تھے، فوجوں کے مالک تھے، موت کا جھٹکا لگا، آج لاکھوں من مٹی کے نیچے پڑے ہیں۔ کون پوچھے؟ کوئی ان کا پرسان حال نہیں۔ اللہ میاں نے پکڑ لیا، عورت کو طلاق دے دی، اس نے عدت گزاری اور کسی دوسری جگہ جا کر کے نکاح کر لیا، شادی کر لی۔ اللہ پاک کی قدرت دیکھو، عورت یہی ہے، خامن دوسرا ہے، موسم وہی، رات ایسی ٹھنڈی ہوا، بارش برس رہی ہے، برف باری ہو رہی ہے، یخ موسم ہے، یہ عورت اور اس کا دوسرا خامن ہاتھ دھو کر کھانا کھانا شروع کرنے لگے۔ ابھی بسم اللہ پڑھی ہے، کسی نے کنڈی کھٹکھٹائی، آواز دی، اللہ نام پہ 2 روٹیوں کا سوال کرتا ہوں۔ اس کا خامد کہنے لگا یہ کوئی شوقیہ فقیر نہیں، یہ تنگ ہے، یا اس کے پیچھے عورت بھوکی ہے، یا معصوم بچے بھوکے ہیں، شوق میں اتنی سردی میں نہیں آ سکتا۔ ہم نے تو دوپہر بھی کھا لیا تھا، یہ سارا کھانا فقیر کو دیا، سارا ہی کھانا اٹھا کر فقیر کو دیا۔ عورت گئی، کھانا دے کے واپس آئی، روتی ہوئی واپس آئی، رو رہی ہے۔ خامد نے بے نیازی دیکھ کر آئی ہوں، جس فقیر کو روٹی دے کے آئی ہوں، جس فقیر کو کھانا دے کے آئی ہوں، اس فقیر کو میں نے جان لیا، اس کو میں نے بہت امیر آدمی تھا، بہت نیک آدمی تھا، قدرت دیکھو اس کی، رات کے وقت میرے دروازے پہ ٹکڑا مانگنے آیا۔ وہ اس کا خامن کہنے لگا اگر تم گھبراؤ نہ، اگر تم پریشانی کا اظہار نہ کرو تو ایک راز کی بات میں بھی بتاؤں۔ اس نے کہا جی آپ کیا بتلائیں گے؟ وہ کہنے لگا رب ذوالجلال کی قسم، تیرے خامند نے جس فقیر کو تماچے لاتے ماری تھی میں وہی فقیر ہوں، جس کو لاتیں لگی تھی، جس کو تھپڑ لگے تھے میں وہ ہوں۔ آج میری جگہ وہ ہے اور اس کی جگہ میں ہوں۔ یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید۔ بے نیاز ہے، سارے جہان کا پالنہار ہے، سب اس کے دروازے کے محتاج ہیں۔ اس لیے اللہ پاک نے یہ دن خوشی کا دکھلایا، اللہ پاک نے عید کا دن دیا، شکریہ کی نماز کا وقت دیا، رمضان کے روزوں اور تراویح اور تلاوت، زکوٰۃ، خیرات کی توفیق بخشی۔ یہ اسی کے کرم سے ہوا، جو کچھ ہوا تیرے کرم سے ہوا، اور جو کچھ ہوگا تیرے کرم سے ہوگا، بندے کے اختیار میں کچھ بھی نہیں۔ بڑے بڑے امیر آدمی ایک سجدہ نہیں کر سکے، بڑے بڑے مسلمانی کا دعویٰ کرنے والے ایک روزہ نہ رکھ سکے۔ تم کیا کہتے ہو انہوں نے نہیں رکھا؟ نہیں، اس مالک نے ہی نہیں رکھنے دیا، جا تو اس قابل ہی نہیں کہ میرے دروازے پہ آئے۔ جو نماز نہیں پڑھتا وہ یہ نہ سمجھے کہ میں نہیں گیا، اور خدا کی قسم خدا نے تجھے اپنے دروازے پہ آنے کی توفیق ہی نہیں کی، ورنہ وہ جانوروں سے کام لیتا ہے، وہ پرندوں سے کام لیتا ہے، تیرا محتاج نہیں۔ اگر سارا جہان نماز پڑھنے لگ جائے تو خدا کی خدائی میں کوئی اضافہ تو نہیں ہوتا۔ اگر سارا جہان پورا دنیا کا دھندا چھوڑ کر قرآن لے کر بیٹھ جائے، خدا کی خدائی میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا۔ اور اگر پوری دنیا مرتد ہو جائے تو خدا کی خدائی میں کوئی گھاٹا نہیں آتا۔
یہ سب اپنے لیے کر رہے ہو, یہ سب اپنی آخرت کے لیے کر رہے ہو, سب اپنی موت کی تلخی سے بچنے کا بندوبست کر رہے ہو, قبر کے اندھیرے کا انتظام کر رہے ہو, قیامت کی تباہ کاریوں سے بچنے کا انتظام کر رہے ہو. ختم ہونے والی زندگی, تباہ ہونے والی زندگی, روزانہ تمہارے سامنے ختم ہونے والی زندگی, مردہ بن جانے والی زندگی, منہ بند کر دینے والی زندگی, آنکھیں بند ہو جانے والی زندگی, گھر سے اکیلا جنازہ اٹھ کر کے چلا جانے والے کی زندگی ابھی تجھے ملی ہوئی ہے. سانس آ جا رہے ہیں, عید کا دن ہے, اعلان کرنے کی ضرورت نہیں. کوئی اپنے دل میں یوں ہی توبہ کر لے میں آج کے بعد نماز نہیں چھوڑوں گا, کوئی یہ توبہ کر لے میں آج کے بعد داڑھی نہیں منڈاؤں گا, کوئی یہی توبہ کر لے میں آج کے بعد کسی قسم کے وبائی گناہ میں مبتلا نہیں ہوں گا. بہت ممکن ہے کہ تیری موت آئے اور پروردگار عالم فرمائے آ جا, تو مجھ سے ڈر گیا تھا, میں نے تجھے معاف کر دیا. اللہ کی بڑی کریمی ہے, جب وہ کسی کو بخشنے پہ آئے تو اس کو اس وقت بھی کوئی پوچھنے والا نہیں. حدیث میں آتا ہے ایک آدمی اللہ کے حضور میں پیش ہوگا, آواز آئے گی جا تو نے ایک دن روڑا کاٹا, راستے سے اس نیت سے ہٹایا تھا کسی کو ٹھوکر نہ لگے, کسی کو تکلیف نہ پہنچے, تو نے میرے بندوں کی تکلیف کا خیال کیا, جا میں نے تیری جہنم کی تکلیف کو ختم کر دیا.